बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, हम नमाज के ताल्लुक़ से बात कर रहे थे और हमने काफ़ी हदीसें सुनी हैं कि नमाज़ियों का हाल कैसा होगा, क्या सवाब मिलेगा, मारना छोड़ने पर कैसी वईदें आई हैं। उसके ताल्लुक़ से आज भी इंशाअल्लाह हम हदीस सुनेंगे जो बेनमाजी का हाल होगा, उसके ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है। आइए सुनते हैं। बेनमाजी का हश्र कारून, फ़िरौन और हामान के साथ होगा। एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का ज़िक्र फ़रमाया और यह इरशाद फ़रमाया कि जो शख्स नमाज का एहतमाम करे तो नमाज उसके लिए क़यामत के लिए दिन नूर होगी और हिसाब पेश होने के वक्त हुज्जत होगी और निजात का सबब होगी। और जो शख्स नमाज का एहतमाम न करे उसके लिए क़यामत के दिन ना नूर होगा, न उसके पास कोई हुज्जत होगी और न निजात का कोई ज़रिया होगा। जब ऐसी सारी चीज़ हो जाएगी तो उसका हाल किसके साथ होगा, कैसा हश्र होगा, उसके ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी फरमाते हैं इसका हश्र फ़िरौन, हामान और उबय बिन खल्फ़ के साथ होगा। अब ये फ़िरौन, हामान, उबय बिन खल्फ़ के ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है, आइए चलिए उनके ताल्लुक़ से सुनते हैं। फ़िरौन को तो हर शख्स जानता है कि किस दर्जे का काफिर था, हत्ता कि खुदाई का दावा किया करता था। और हामान उसके वज़ीर का नाम है। और उबय बिन खल्फ़ मक्का के मुशरिकीन में से बड़ा सख्त दुश्मन इस्लाम था। हिजरत से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा करता था कि मैंने एक घोड़ा पाला है, उसको बहुत कुछ खिलाता हूँ, बस उस पर सवार होकर नाउज़ बिल्लाह तुमको कत्ल करूँगा। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा उससे फ़रमाया था कि इंशाअल्लाह मैं ही तुझको कत्ल करूँगा। उहद की लड़ाई में वो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करता फिरता था और कहता था कि अगर वो आज बच गए तो मेरी खैर नहीं। चुनांचे हमले के इरादे से वह हुज़ूर के पास करीब पहुँच गया। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने इरादा फरमाया कि दूर ही से इसको निपटा देते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसे आने दो। जब वो करीब हुआ तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी के हाथ से बर्छा लेकर उसके मारा जो उसकी गर्दन पर लगा। हल्की सी खराश आ गई, मगर इसकी वजह से घोड़े से लुढ़कता हुआ गिरा और कई मरतबा गिरा। भागता हुआ अपने लश्कर में पहुंच गया और चिल्लाता था कि खुदा की कसम, मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल कर दिया, मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल कर दिया। कुफ़ार ने उसको इत्मीनान दिलाया कि मामूली खराश है, कोई फ़िक्र की बात नहीं, मगर वो कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में कहा था कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। खुदा की कसम, अगर वह मुझ पर थूक भी देते तो मैं मर जाता। पता चला कि उसके चिल्लाने की आवाज़ ऐसी हो गई थी कि जैसे कि बैल की होती है। अबू सुफियान ने जो लड़ाई में बड़े ज़ोरों पर था, उसको शर्म दिलाई कि ज़रा सी खराश में इतना चिल्लाता है। उसने कहा कि तुझे खबर भी है कि यह किसने मारा है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रब है, यानी आपका मार है ये। इससे जिस कदर तकलीफ़ हो रही है, लात और उज़्ज़ा की कसम, अगर ये तकलीफ़ सारे हिज्जाज वालों को तकसीम कर दी जाए तो सब हलाक हो जाएं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे मक्का में कहा था कि मैं तुझको कत्ल करूँगा। मैंने उसी वक्त समझ लिया था कि मैं उनके हाथ से ज़रूर मारा जाऊँगा। मैं उनसे छूट नहीं सकता। अगर वह मुझे इस कहने के बाद मुझ पर वो थूक भी देते तो मैं उससे भी मर जाता। चुनांचे मक्का मुकरमा पहुँचने से एक दिन पहले वह रास्ते में ही मर गया।
ہم مسلمانوں کے لیے ایک نہایت غیرت اور عبرت کا مقام ہے کہ ایک کافر، پکے کافر اور سخت دشمن کو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا سچا ہونے کا کس قدر یقین ہوا ہے کہ اس کو اپنے مارے جانے کی ذرا بھی تردد نہیں، یعنی ذرا بھی تردد یا شک نہ تھا۔ لیکن ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے کے باوجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا ماننے کے باوجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو یقینی کہنے کے باوجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کے دعوے کے باوجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا فخر ہونے کے باوجود کتنے ارشادات پر عمل کرتے ہیں، اور جن چیزوں میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب بتائے ہیں ان سے کتنا ڈرتے ہیں، کتنا کانپتے ہیں، یہ ہر شخص کے اپنے ہی گریبان میں منہ ڈال کر دیکھنے کی بات ہے۔ کوئی دوسرا کس کے متعلق کیا کہہ سکتا ہے؟ ذرا سوچ میرے دوستوں بزرگوں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کہاں جا رہے ہیں۔ ابن حجر رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب میں قارون کا واقعہ فرمایا ہے کہ فرعون وغیرہ کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے اور لکھا ہے کہ ان کے ساتھ حشر ہونے کی یہ وجہ ہے کہ اکثر انہی وجہ سے نماز میں سستی ہوتی ہے جو ان لوگ میں پائی جاتی تھی۔ بس اگر اس کی وجہ سے مال و دولت کی کثرت ہے تو قارون کے ساتھ حشر ہوگا، اور حکومت و سلطنت ہے تو فرعون کے ساتھ، اور اگر تجارت ہے یعنی ملازمت اور مصاحبت ہے تو حامان کے ساتھ، اور تجارت ہے تو ابی بن خلف کے ساتھ۔ اور جب ان لوگوں کے ساتھ حشر ہو گیا تو پھر جس قسم کے عذاب احادیث میں وارد ہوئے ہیں، خواہ وہ حدیث متکلم فیہ یعنی جس میں کلام کیا گیا ہو، اور ان میں کوئی اشکال نہیں رہا کہ جہنم میں سخت عذاب ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ اس کو اپنے ایمان کی وجہ سے ایک نہ ایک دن اس سے خلاصی ہو جائے گی، اور وہ لوگ ہمیشہ کے لیے ہمیشہ رہیں گے۔ لیکن خلاصی ہونے تک کا زمانہ کیا کچھ ہنسی کھیل ہے؟ نہ معلوم کتنے ہزار برس ہوں گے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرماوے اور ہم سب کو جو ہدایت دے اور عمل کی توفیق عطا فرماوے کہ ہم سے اگر نمازیں چھوٹ گئی ہیں تو میرے دوستو بزرگوں، یہ نمازیں ہم پر فرض ہیں کہ ہم کو مرتے دم تک اس کو پڑھتے رہنا ہے، اور اگر چھوٹ گئی ہیں تو چھوٹی ہوئی نمازوں کو ہم کو قضا کرنا ہے کہ ہم کم سے کم قضا کر کے بھی اس کی تلافی کر لیں میں۔ اب کیسے قضا کریں گے، کس طرح پورا کریں گے، اس کی ہم کو فکر ہونی چاہیے۔ جیسی فکر ہوگی ویسے اللہ کی طرف سے توفیق آئے گی، اللہ کی طرف سے مدد آئے گی کہ بھائی نمازیں چھوٹ گئی ہے، میں کیسی چھوٹی ہوئی نمازوں کو ادا کروں، تاکہ اس کے ساتھ پہلی چیز تو یہ ہوگی کہ اللہ 5 وقت نمازی ہم کو بنا دیں گے، اور جو چھوٹی ہوئی نماز کی عادت ہم ڈال دیں گے تو انشاءاللہ ہم کو اللہ نے چاہا تو 5 وقت نمازی کے ساتھ، چھوٹی ہوئی نمازوں کے ساتھ، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اللہ نے چاہا تو ہم سے اللہ تعالیٰ نماز کا حساب نہیں لیں گے، اور جس سے نماز کا حساب اللہ نے نہیں لیا تو سمجھو میرے دوست بزرگوں وہ کامیاب ہو گیا۔ اللہ ہم سب کو کامیاب کرے اور ہم سب کو اس کی فکر دلاوے کہ ہماری چھٹی ہوئی نماز کو ہم کیسے ادا کریں، جسے قضائے عمری کہتے ہیں۔ اس کو خاص کر کے علماء اکرام کے پاس مولانا کے ساتھ جا کر اس کو سیکھیں اور اس کو عمل کرنے کی ادا کریں، تاکہ ہم بچی ہوئی نماز کو ادا کر کے اللہ کے سامنے جانے والے بن جاوے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرماوے، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔